स्पीकर कौमी असम्बली कल हमजा शहबाज से हल्फ लेंगे। हाई कोर्ट का स्पीकर को कल 11:30 बजे हमजा शहबाज से हल्फ लेने का हुक्म। जस्टिस जवाद हसन ने नौमुंतखब वज़ीर आला हमजा शहबाज से हल्फ लेने से मुताल्लिक महफूज फैसला सुना दिया। हाई कोर्ट की सिक्योरिटी सख्त कर दी गई। गर्मी की शिद्दत बढ़ते ही बिजली बहरान संगीन हो गया। 24 घंटों में 12 घंटे बिजली की लोड शेडिंग, शहरियों के पसीने छूट गए। लेस्को का शॉर्टफॉल 1400 मेगावाट से तजावुज कर गया। गैर एलानिया और जबरी लोड शेडिंग का सिलसिला अरूज पर। 4900 मेगावाट की तलब में 3500 मेगावाट बिजली की फ्राहमी। शहरी इलाकों में 5 से 6 घंटे और दही इलाकों में 12 घंटे की लोड शेडिंग से निज़ाम जिंदगी दरहम बरहम, कारोबारी सरगर्मियां मांद पड़ने लगी। ईद उल फितर की आमद परदेसियों की वापसी का सिलसिला शुरू। बस अड्डों पर रश, एडवांस बुकिंग ना करवाने वालों को मुश्किलात। परदेसियों की जानिब से जायद किराए वसूल करने का भी इंकशाफ। सिटी और लाहौर का लारी अड्डा बदामी बाग का दौरा। ओवर चार्जिंग, ओवरलोडिंग का जायजा लिया। मुंतज़िर मेहदी ने मुसाफिरों से किरायों बारे भी इस्तफसार किया। अवामी सवारी जेब पर और भी भारी। मोटरसाइकिल की कीमतों में एक बार फिर इजाफा। होंडा कंपनी की जानिब से एक माह बाद ही 3 से 8,000 रुपये कीमत बढ़ा दी गई। होंडा CD 70cc 3,000 रुपये महंगी कर दी गई। होंडा CB 150F की कीमत में 8,000 रुपये का इजाफा। नई कीमतों का इतलाक 1 मई से होगा। कंपनी ने डीलर्स को आगाह कर दिया। लीगी रहनुमाओं की मस्जिद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में नाखुशगवार वाक़े की शदीद मज़म्मत। सरदार अयाज सादिक ने कहा कि सोचना होगा कि हम किस हद तक पहुँच चुके हैं। सऊदी अरब में कवानीन बहुत सख्त हैं। बेहुरमती पर दुनिया और आखिरत में जवाब देना पड़ेगा। वफाकी वज़ीर ख्वाजा साद रफ़ीक बोले, हमें चोर साबित करने के लिए करोड़ों रुपए खर्च किए गए। सऊदी अरब में मुकीम लाखों पाकिस्तानियों का मुस्तकबिल ख़तरे में डाल दिया गया। PTI सियासी जमात नहीं, फितनाए इमरानिया है। अट्ठाईस रोज हो चुके पंजाब में कोई हुकूमत नहीं। इमरान खान अवाम से इंतकाम ले रहे हैं। पंजाब का सियासी बहरान मजीद संगीन होता जा रहा है। हम चाहें तो किसी तीसरे आईनी ओहदेदार से हल्फ उठा लें। रहनुमा नून लीग अताउल्लाह तारड़ की मीडिया से गुफ्तगू। मस्जिद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में नारेबाजी काबिल मज़म्मत है। सियासत चलती रहेगी मगर एक दूसरे का एहतराम करना चाहिए। अफरा तफरी फैली तो दुश्मन अपने मकासद में कामयाब हो जाएंगे। चेयरमैन रवीत हिलाल कमेटी मौलाना अब्दुल खबीर आज़ाद की गुफ्तगू। कहा, मुल्क के इस्तेहकाम के लिए फ़ौज कुर्बानियाँ दे रही है। किसी को पाक फ़ौज के ख़िलाफ़ बात करने की इजाज़त नहीं। हम पाक फ़ौज के साथ खड़े हैं। ईद उल फितर पर कैदियों के लिए अच्छी खबर। सदर मुमलिकत ने कैदियों की सजाओं में 90 रोज की मुआफ़ी की मंजूरी दे दी। सदर ने वजीर आजम के एडवाइस पर नोटिफिकेशन जारी कर दिया। सजा की मुआफ़ी का इत्तलाक कत्ल, रियासत मुखालिफ सरगर्मियों, हदूद, डकैती, अगवा और दहशत गर्दी के मुलज़िमान पर नहीं होगा। डिप्टी स्पीकर पर हमला, तोड़फोड़ और झगड़े करने का केस। PTI और काफिले के 12 रहनुमाओं की अबूरी जमानतों में 17 मई तक तोसी। एडिशनल सेशन जज यासिन मोहल ने अबूरी जमानतों पर समाअत की। सेक्रेटरी पंजाब असम्बली मोहम्मद खान भट्टी की हिफाजती जमानत पर समाअत। मोहम्मद खान भट्टी के वकला ने हिफाजती जमानत वापस ले ली। 2 रोज कबल DC की जानिब से 3 रोजा नजरबंदी के अहकाम जारी किए गए थे। जस्टिस अली ज़िया बाजवा ने मोहम्मद खान भट्टी की दरख्वास्त पर समाअत की। कश्मीर और फ़लस्तीन के मज़लूम मुसलमानों से इजहार यकजहती। तहरीक बेदारी उम्मत मुस्तफ़ा के ज़ेर एहतमाम अलकुदस रैली। क़यादत सरबराह तहरीक बेदारी उम्मत मुस्तफ़ा अलामा जवाद नकवी ने की। अलकुदस रैली में उलमा और मशाइख समेत बाहिजाब ख़वातीन की कसीर तादाद में शिरकत।
شرکا کی اسرائیلی جارحیت کے خلاف نعرے بازی۔ مقبوضہ کشمیر میں بھارتی مظالم کے خلاف لبرٹی میں عوامی رکشہ یونین کا احتجاجی مظاہرہ، رکشہ ڈرائیورز کی کثیر تعداد میں شرکت، کارکنوں کی پلے کارڈز اٹھا کر نعرے بازی۔ مجید غوری نے اپنے خطاب میں کہا کہ اداروں کو کمزور کرنے کی مذموم کوشش کی جا رہی ہے۔ کاروباری افراد کے لیے اہم خبر، تمام بینک ہفتے کے روز بھی کھلے رہیں گے۔ بینک 2 مئی سے 5 مئی تک عید تعطیلات پر بند ہوں گے۔ اسٹیٹ بینک حکام کی تمام بینکوں کو اے ٹی ایم پر بھی کیش کی وافر فراہمی یقینی بنانے کی ہدایت۔ شاہ میرا کے محلہ عمر پورہ کی حالت زار، عمر پورہ کی گلیاں سالہ سال سے ٹوٹ پھوٹ کا شکار، اہل علاقہ کو سیوریج مسائل کا بھی سامنا، مکینوں کا انتظامیہ سے تعمیر و مرمت کا مطالبہ۔ شہر کی بلند عمارتوں پر سولر پینل اور شجرکاری کا منصوبہ التوا کا شکار، لاہور ہائی کورٹ کے احکامات پر عمل درآمد نہ ہو سکا۔ ایل ڈی اے نے گلبرگ میں 65 پلازوں کو نوٹس جاری کیے تھے، عدالتی احکامات پر عمل درآمد نہ کرنے والے 13 پلازے سربا مہر کر دیے گئے۔ پانی کا ضیاع کرنے والوں کے خلاف کارروائی کاغذوں تک محدود، رواں سال کی رپورٹ میں اہم انکشافات، واسطہ انتظامی اقدامات نہ کر سکی، اب تک صرف 639 چالان ہوئے، 398 صارفین نے جرمانے ادا کیے، نادہندہ صارفین کے خلاف تاحال کوئی ایکشن نہیں لیا گیا۔ تعلیمی اداروں کی سیکیورٹی بہتر بنانے کا فیصلہ، محکمہ داخلہ کا ڈسٹرکٹ ایجوکیشن اتھارٹیز کو مراسلہ جاری، مانیٹرنگ ٹیموں کو اسکولوں کا وزٹ یقینی بنانے کا حکم۔ امریکی ڈالر کی قدر میں معمولی کمی، ڈالر 24 پیسے سستا ہو گیا، ٹریڈنگ کے دوران ڈالر 185 روپے 63 پیسے کا ہو گیا، اوپن مارکیٹ میں ڈالر 187 روپے میں فروخت۔ دعوت ولیمہ پر ناقص انتظامات کیوں کیے، شہری میرج ہال مینیجر کے خلاف صارف عدالت پہنچ گیا، 5,05,000 روپے ہرجانے کا دعویٰ دائر کر دیا، عدالت نے میرج ہال کے مینیجر کو 27 مئی کو طلب کر لیا۔ نرسنگ سٹوڈنٹس کو احساس اسکالرشپ کی طرز پر وظائف دینے کا فیصلہ، یونیورسٹی آف ہیلتھ سائنسز نرسنگ سٹوڈنٹس کو اپنے فنڈ سے اسکالرشپ دے گی، یو ایچ ایس کے بورڈ آف گورنرز کے 48ویں اجلاس میں منظوری دے دی گئی۔ قبضہ مافیا کے خلاف مہم دم توڑنے لگی، 48 موضوعات سے 3974 کنال، 12 مرلے اراضی پر قبضہ، 37 ارب کی پرائیویٹ لینڈ ایکوائر ہو سکی، ڈسٹرکٹ ریونیو لاہور نے 42 ماہ کی رپورٹ ہدف جاری کر دی۔ لاہور میں ڈینگی کا پھیلاؤ ختم نہ ہوا، شہر میں مزید 3 ڈینگی مریض سامنے آ گئے، شہر میں گزشتہ روز 275 مقامات سے ڈینگی لاروا تلف کیا گیا۔ ایم فل اور پی ایچ ڈی الاؤنس کس کو ملے گا، ایڈوانس انکریمنٹ والے الاؤنس کے اہل نہیں ہوں گے، محکمہ اسکولز ایجوکیشن نے اساتذہ کے لیے پالیسی جاری کر دی۔ خواتین کی اپنی سواری خود مختاری، خواتین کو فری موٹر سائیکل چلانے کی تربیت کا عمل جاری، ایل او ایس میں خواتین کی ٹریننگ کا 65واں بیچ زیر تربیت، سی ٹی او لاہور کہتے ہیں 3000 سے زائد خواتین کو ٹرینڈ کیا جا چکا ہے، خواتین کو ویمن آن ویل کے تحت تربیت دی جا رہی ہے۔ قومی ویٹ لفٹرز کے ڈوپ ٹیسٹ مثبت آنے کا معاملہ، پاکستان ویٹ لفٹنگ ٹیم کے 6 اراکین پر ڈوپنگ کی خلاف ورزی کا الزام، ویٹ لفٹرز گیمز میں شرکت نہیں کر سکیں گے، الزامات ثابت ہونے پر پاکستان کو طویل پابندی کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔